अस्सलाम वालेकुम। आज मैं 3 जादुई करिश्मा साज असूल लेकर आया हूँ आपके पास कामयाबी के। ये मुमकिन ही नहीं है कि आप उन असूलों पर अमल करें तो नाकामी हो या कामयाबी आपसे दूर भागे। मैं तो इतना दावा भी कर सकता हूँ कि कामयाबी आकर आपके कदम चूमेगी। बस ये है कि अल्लाह ताला की तरफ से कुछ ऐसे वाक़यात ना हो जाएं या फितरत की वजह से कोई ऐसे रुनुमा ना हो जाए मज़ाहिर कि जो इंसानी कोशिशों में रुकावट डालते हैं। मिसाल के तौर पे अगर हम कहीं एक जाके दुकान खोलते हैं, मेहनत भी करते हैं, सारा काम करते हैं, तो सैलाब आता है और वो सारा कुछ मलिया मेट हो जाता है। इस तरह की कुदरती आफात या फितरत की तरफ से कुछ ऐसे वाक़यात रूनुमा ना हो जाएं, क्योंकि सक्सेस जो है वो तन्हा नहीं आती। इंसान की कोशिश, मेहनत, लगन जो है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ चीज़ें, वो आइसोलेशन में नहीं होती। मिसाल के तौर पे अगर हमने बिजनेस करना है तो बिजनेस एनवायरनमेंट भी देखा जाता है, पॉलिटिकल एनवायरनमेंट भी देखा जाता है, सोशल ट्रेंड्स देखे जाते हैं। इसी तरह अगर हमने स्पोर्ट्स के मैदान में कामयाबी हासिल करनी है तो ये देखना पड़ता है कि हमें कितने कोचेस मुयस्सर हैं, कितने मौके मुयस्सर हैं टूर्नामेंट्स में जाने के, सीखने के, मैदान में उतरने के, और कहाँ तक जाने के वसाइल हमें मुयस्सर हैं। इसी तरह सियाक व सबाक को मद्देनज़र रखते हुए वो चीज़ें वो अल्लाह पर है, वो इंसानी ताकत। हज़रत अली का फरमान है कि मैंने खुदा को अपने इरादों के टूटने से पहचाना। यानी इंसानी इरादे जो है वो किसी वक्त भी टूट सकते हैं, वो जितने भी मजबूत और पुख्ता क्यों ना हो। लेकिन ज़्यादा जो फितरत में जो जिस चीज़ की गुंजाइश रखी गई है, मैं वो 3 असूल आपको बता रहा हूँ। सबसे पहला असूल ये है कि आप जिस काम की इब्तिदा करने जा रहे हैं अपनी ज़ात को टटोलें और देखें कि क्या आपकी दिलचस्पी और शौक़ उसमें है। मिसाल के तौर पे कामयाब इंसान बनना, आजकल हम ये समझ रहे हैं कि कामयाब वही है जिसके पास बहुत सारा पैसा है। चले इसी को भी ले लीजिए कि पैसा कमाना है हमने, वरना मैं ये समझता हूँ कि पैसा कमा लेना, बहुत सारा पैसा कमा लेना कामयाबी नहीं है मेरे नज़दीक, क्योंकि उसके आगे मुज़मरात, उसके मसाइल, पैसे की इससे बड़ी मैं आपको क्या बताऊं कि पहले तो यूं लगता है कि जैसे आपके अपने जो हैं वो आपके करीब आ गए, लेकिन फिर उसके बाद हर बड़े आदमी को 2 एहसास सताते हैं जो पैसे में बड़ा हो। पहला ये कि उसे लगना शुरू हो जाता है कि शायद हर आदमी मेरे पैसे और मेरी दौलत और मेरे सरमाए की वजह से मेरे करीब आना चाहता है या प्यार जताता है मुझसे। कल्बी तौर पर, रूहानी तौर पर, जज्बाती तौर पर वाबस्ता कोई नहीं है। दूसरा, उसे मैं बहुत सारे लोगों का मैंने इंटरव्यूज़ पढ़े हैं, उनके बारे में जाना है कि उनको लगता है कि शायद जो सच्ची खुशी है वो कहीं गुम हो गई है, वो हमें मुयस्सर नहीं आ रही। तो सच्ची खुशी पर इंशाल्लाह एक अलहदा वीडियो बनाएंगे। अभी मैं ये कह रहा था कि कामयाबी जो है वो कारोबार में कामयाबी, आपके साइंसदान बनने में कामयाबी, बड़ा इंजीनियर बनने में कामयाबी, प्रोफेशंस की कामयाबियाँ जो है, या अगर आप सियासत में जाना चाहते हैं तो उसमें लोगों के जहन में होता है कि मैं इस मुल्क का, किसी भी मुल्क का प्राइम मिनिस्टर बन जाऊं, प्रेसिडेंट बन जाऊं, या आप आर्मी में हैं तो आप चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तक पहुंचना चाहते हैं, और डॉक्टर हैं तो बेहतरीन डॉक्टर बनना चाहते हैं। ये कामयाबियां जो हैं ये अचीवेबल कामयाबियां हैं। इसके लिए सबसे पहला असूल जो मैंने आपको बताया है वो ये है कि जो आप बनना चाहते हैं, जिस शोबे में आप जाना चाहते हैं, जिस शोबे में आप कामयाब इंसान के तौर पर अपनी पहचान कराना चाहते हैं और कामयाब होना चाहते हैं, उस शोबे की शर्त ये है कि आपके अंदर से उस शोबे की तरफ बढ़ने और उस रास्ते पर गामजन होने और उसके बारे में जो उसकी महारतें हैं या उसकी जो बुलंदियां हैं हासिल करने का शौक हो। मिसाल के तौर पे अगर आप डॉक्टर बनना चाहते हैं, माँ बाप कहते हैं FSC में, पेरेंट्स के लिए भी ये मेरी बात है कि आप बच्चे का जो एप्टीट्यूड है वो देखें कि बच्चे का रुझान क्या है। बाज़ औक़ात बच्चे पैदा होते हैं वो मिसाल के तौर पे उनका ब्रेन जो है, जो लेफ्टी है, इनके बारे में कहा जाता है कि ब्रेन की इनकी कोई साख्त में फ़र्क होता है। तो बाज़ औक़ात बच्चे जो पैदा होते हैं या बच्चे के जो पहले 4-5 साल हैं
ان میں بہت ساری چیزیں ڈٹرمن ہو جاتی ہیں کہ اس بچے کی لائن آف ایکشن یا اس کی زندگی کا جو راستہ ہے وہ کس طرف ہوگا، یا بچے کا میلان طبع کیا ہے، شوق کس طرح کے ہیں، یہ بچہ ٹیکنیکل بچہ ہے، یہ بچہ کیلکولیٹو بچہ ہے، یہ بچہ کریٹو بچہ ہے، وہ چیزوں کا پتہ چل جاتا ہے۔ اور شوق جو ہے وہ بتاتا ہے کہ بچہ کس طرف جانا چاہتا ہے، یا بعض اوقات انوائرمنٹ شوق پیدا کرتا ہے۔ تو سب سے پہلی بات یہ کہ شوق ہونا ضروری چاہیے، اور شوق جو ہے اس کی شدت اور اس کی جو رفتار کہہ لیں یا اس کی طاقت جو ہے وہ جنون ہے۔ شوق، اگر شوق کو ہم بڑھا دیں تو وہ جنون ہے، اور جنون ایک ایسی چیز ہے کہ جس کے سامنے بڑے بڑے پہاڑ میدان ہو جاتے ہیں، ریت بن جاتے ہیں۔ جنون ہونا کسی چیز کا وہ بہت ہی اہم چیز ہے۔ تو آپ وہ شعبہ منتخب کریں جس میں آپ آگے بڑھنے کا شوق اور چاہ رکھتے ہیں، اور شوق بھی ایسے سرسری نہ ہو کہ ایک فلم دیکھی تو شوق لگ گیا، اس کے بعد اگلی فلم دیکھی تو دوسرا شوق لگ گیا، ایک کہانی پڑھی، ایک کسی آدمی سے ملے، وہ پولیٹیشین ہے، اس کا بڑا بنگلہ ہے، بڑی گاڑیاں ہیں، وہ منسٹر بن گیا ہے، تو آپ سوچیں یار میں بھی سیاست میں جاتا ہوں۔ تو یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اندر سے آپ جائزہ لیں کہ اتنے سارے شعبے پڑھے ہیں، میں کون سا سبجیکٹ زیادہ دلچسپی سے پڑھتا ہوں، کون سے سبجیکٹ سے مجھے تھوڑی سی جو ہے وہ دوری محسوس ہوتی ہے، یا میں پرہیز کرتا ہوں اس سے، میں کس سبجیکٹ کو، کس شعبے کو اندر سے کرنا چاہتا ہوں۔ یہ آپ اگر جس دن آپ نے یہ بھانپ لیا، اور لیکن وہ ساتھ ساتھ میں بتاؤں گا کہ شعبے ہوں وہی جو پروڈکٹیو ہوں، مثبت ہوں، بڑے شعبے ہوں۔ چھوٹی موٹی جو چیزیں ہیں جو صرف شوق ہوتا ہے کہ جی میں اچھے کپڑے پہن لوں، تو اچھے کپڑے آپ ساری زندگی پہن سکتے ہیں، لیکن اس میں جو ہے جنون کی ضرورت نہیں ہے، وقت ضائع ہوگا۔ اچھے مناسب لباس، خوش لباس ہونا اچھی بات ہے، آپ پہنیں، لیکن یہ جو کامیابی ہے یعنی بڑے اہداف کی میں بات کر رہا ہوں، چھوٹے چھوٹے ہدف کی بات نہیں کر رہا کہ جی آج مجھے اتنے پیسے میرے پاس آ جائیں، چلو آج میں تھوڑا سا گھوم پھیرا ہوں۔ یہ ساری چیزیں جو ہے نا زندگی میں ساتھ ساتھ روزانہ چلتی ہیں، لیکن آپ نے معاشرے میں بڑا آدمی بننا ہے، اپنے شعبے میں کامیاب آدمی کہلوانا ہے، تو بڑا ہدف منتخب کریں۔ اور پہلی بات یہ ہے کہ آپ کے اندر شوق ہو۔ دوسرا اصول ہے محنت، کہ شوق تو ہو گیا، لیکن اب شوق یہ ہے کہ آپ سمجھ رہے ہیں کہ وہ شوق کی وجہ سے اچیو ہو جائے گا، تو نہیں ہوگا۔ البتہ یہ ضرور ہے کہ شوق ہوگا تو آپ محنت بھی کریں گے، لگن ہوگی تو آپ اس کے آگے اس پہ آپ پورا دھیان بھی دیں گے۔ تو محنت جو ہے، اچھا ایک عجیب میں آپ کو چیز بتاؤں جو میرے تجربے میں گزری، میرے مشاہدے میں گزری، میں نے یہ دیکھا ہے کہ جس آدمی کو کوئی کام پسند ہے، کوئی چیز حاصل کرنے کا اسے شوق ہے، تو وہ کیا کرتا ہے، بہت بھی محنت کر رہا ہو تو اسے لگتا ہی نہیں کہ میں محنت کر رہا ہوں، کیونکہ اس سے جنون ہے۔ لوگ کہیں گے یار یہ جنونی ہے، ہر وقت لگا رہتا ہے محنت، یعنی محنت محسوس ہی نہیں ہوتی۔ محنت جو ہے وہ آپ کے شوق کی وجہ سے محسوس نہیں ہوتی۔ تیسری چیز ہے، میں آپ کو اصول بتانے جا رہا ہوں، کمٹمنٹ۔ یہ نہ ہو کہ آج آپ ایک کام کے پیچھے محنت کریں، کل دوسرے کام کے پیچھے، پرسوں تیسرے کام کے پیچھے، نہیں۔ اگر آپ لگے ہیں اور چھوٹے چھوٹے سٹیپ لے کے، چھوٹے چھوٹے ہدف مقرر کر کے اپنے بڑے ہدف کی طرف بڑھ رہے ہیں، تو مستقل مزاجی تیسرا اصول ہے۔ پہلا اصول جو ہے وہ کیا ہے کہ شوق ہو، جو کام آپ دلچسپی سے کرنے والے ہوں، جس کام کو کرنے کا من چاہے آپ کا۔ دوسرا ہے کہ آپ پھر اس پہ محنت کریں، اس کے بارے میں آپ نالج حاصل کریں، اس کے آپ راستے دیکھیں، اپرچونٹیاں تلاش کریں، اور اس میں دن رات جو ہے وہ بسر کریں، اس کام میں آپ لیو کریں کہ اسی کام کا آپ کو جنون ہے، اسی سے ملتی جلتی چیزیں آپ کر رہے ہیں، سیکھ رہے ہیں۔ اور تیسری یہ چیز ہے کہ مستقل مزاجی ہو۔ یہ تین ایسے اصول ہیں کہ اگر آپ اختیار کر لیں تو میں دعوے سے کہہ رہا ہوں کہ یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ آپ کو کامیابی نصیب نہ ہو، بلکہ کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ ہمارا چینل دیکھتے رہیے، اس کو سبسکرائب کریے اور ویڈیوز کو لائک بھی کریے۔ ویڈیوز کے نیچے آپ کوئی نیا سوال کرنا چاہتے ہیں یا کسی طرح کی کوئی پرابلم ہے، اس کے حوالے سے آپ کوئی کچھ بتانا چاہتے ہیں، پوچھنا چاہتے ہیں، تو نیچے کمنٹس میں ہمیں بتائیے۔ ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ پریکٹس وزڈم آپ کو
مختلف شعبوں میں جتنی ہو سکتی ہے ممکن رہنمائی مہیا کرتا رہے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.